अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। आज जस्टिस अजमत सईद शेख साहब की जो रिपोर्ट थी कमीशन की ब्रॉडशीट के हवाले से, आज वो रिपोर्ट काबीना ने में पेश की गई और काबीना ने पब्लिक भी कर दी है। इस रिपोर्ट में नाजरीन काफ़ी चीज़ों का जिक्र है, गीदड़ों का भी जिक्र है जो कि मागला की पहाड़ियों पे उनकी आवाज़ें आती हैं, और गीदड़ भपकियों का भी जिक्र है, इस पर गांधी का भी जिक्र है, और इस पर और भी काफ़ी चीज़ों का जिक्र है। लेकिन वो ज़िम्मेदार जो कि इस सारे स्कैंडल के ज़िम्मेदार थे, वो लोग जिन्होंने पेमेंट्स की, ज़िम्मेदारी कहीं जाके फिक्स नहीं की गई। नैब का इदारा जो कि पहले दिन से जिस पे ज़िम्मेदारी आयद होती थी इस सारे मामले की कि गलत एग्रीमेंट किया, फिर उसको सही तरह से परसू ना करना, जुर्माना करवा देना, उस नैब की तो इस रिपोर्ट के अंदर तारीफ़ हो रही है, हालांकि उस पर ज़िम्मेदारी आयद की जानी चाहिए थी। बहरहाल ये कौन से गीदड़ों का जिक्र कर रहे हैं अजमत सईद शेख साहब, जो कि उनकी इस रिपोर्ट में मुखल होने की कोशिश करते रहे, लेकिन वो अपने मिशन पे वो कह रहे मैं डटा रहा, मैं किसी किस्म की मेरी तवज्जो जो है वो डिस्ट्रैक्ट मुझे नहीं कर सके। ये भी आज के प्रोग्राम में हम जानने की कोशिश करेंगे। और दूसरा नाज़रीन, इस पर आज फवाद चौधरी साहब ने बताया कि 5 अफराद हैं जिनके खिलाफ कार्रवाई करने का, क्रिमिनल प्रोसीडिंग उनके खिलाफ स्टार्ट करने का फैसला हुआ है, जिनमें अहमद बिलाल सूफ़ी साहब भी हैं, जिनमें अब्दुल बासित साहब भी हैं जो कि उस वक्त बरतानिया में डिप्टी हाई कमिश्नर थे, और दीगर लोग हैं जिनके खिलाफ 5 अफराद हैं जिनके खिलाफ कार्रवाई करने का फैसला हुआ है। और साथ ही साथ फवाद चौधरी साहब ने आज ये भी बताया कैबिनेट की ब्रीफिंग देते हुए कि स्विस केसेस भी आसिफ अली जरदारी के खिलाफ ओपन किए जा सकते हैं। ये स्विस केसेस वाला मामला अब ये किस तरफ जाएगा, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। मौजूदा सियासी जो इस वक्त माहौल बन रहा है उसके तनाजुर में भी इस पर भी एक बड़ी अहम चीज़ आपके साथ शेयर करेंगे। और नाजरीन, बात होगी कि कल एक फ़ैसला हुआ, इक़्तिसादी राब्ता कमेटी फ़ैसला करती है, वज़ीर ख़जाना आके अनाउंस करते हैं, वज़ीर ख़जाना हमाद अज़हर साहब की ये पहली अनाउंसमेंट थी बतौर वज़ीर ख़जाना, पहला ऐलान उन्होंने जो किया, जो पहला फ़ैसला किया, वो एक दिन के बाद ही आज कैबिनेट ने रिवर्स कर दिया, और वो फ़ैसला था भारत से चीनी और कपास की दरामद का। और ये आज फिर से वही पोजीशन जो कि पाकिस्तान ने इख्तियार की थी 7 अगस्त को, कि भारत जब तक अपनी 5 अगस्त की पोजीशन पे, यानी कश्मीर की खुसूसी हैसियत जब ख़त्म की गई थी, वापस नहीं आता, भारत के साथ किसी किस्म की ट्रेड नहीं की जाएगी। लेकिन एक दिन के बाद क्यों जाके ख्याल आया, कल ये ख्याल क्यों नहीं आया। और इसके साथ साथ नाज़रीन, हम मरीम नवाज़ के बारे से भी बात करेंगे कि उनकी सेहत क्या ख़राब हुई, हुकूमत ने चहमगोइयाँ शुरू कर दी हैं कि वो मुल्क से बाहर जाना चाहती हैं, हालांकि उन्होंने वाज़ेह किया है कि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है, मैं इस हुकूमत का इलाज करके ही बाहर जाऊँगी। लेकिन ये मामला है क्या, ये क्यों दोबारा से छेड़ा जा रहा है, ये भी आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया इस्लामाबाद स्टूडियो में जनाब खेलदास साहब ने, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के MNA हैं, उनके साथ तशरीफ़ फरमा है मोहसिन बेग साहब, सीनियर सहाफ़ी तजज़ियाकार हैं, प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करी शैला रज़ा साहबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा है, और कमल चौधरी साहबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की MNA, प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगी। बहुत शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। क्विकली मैं ज़रा ब्रॉडशीट कमीशन जो है उसकी रिपोर्ट जो आज अजमत सईद शेख साहब की तरफ से कैबिनेट में पेश हो गई, और कैबिनेट के बाद वो पब्लिक भी हो गई है, उस रिपोर्ट के कुछ मंदरजात में आपकी खिदमत में ज़रा पेश करता हूँ। इस रिपोर्ट में नाज़रीन ये कहा गया है कि नैब के सिवा तमाम मुतल्लिका हुकूमती इदारों ने कमीशन से ताउन नहीं किया। ब्रॉडशीट का रिकॉर्ड तकरीबन हर जगह बशमूल पाकिस्तान, लंदन मिशन के मिसिंग था। ब्रॉडशीट का एसेट रिकवरी मुआहिदा हुकूमती इदारों के बैनुल-अक़वामी कानून को न समझने का मुँह बोलता सबूत है। हुकूमती इदारों के अदम ताउन पर मोहनदास गांधी को फ़ख्र महसूस हुआ होगा। ब्यूरोक्रेसी ने रिकॉर्ड छुपाने और गुम करने की हर मुमकिन कोशिश की। रिकॉर्ड को कई महकमों हता के दूसरे बरआज़मों तक गायब किया गया। कावे मूसवी सज़ा याफ्ता शख्स है, उसने बाज़ शख्सियात पर इल्ज़ामात लगाए। कावे मूसवी के इल्ज़ामात की तहकीकात के लिए कमीशन के TORs में शामिल ये मामला नहीं था, और हुकूमत चाहे तो कावे मूसवी के इल्ज़ामात की तहकीकात करवा सकती है। स्विस केसेस का 12 डिप्लोमेटिक बैग्स में रिकॉर्ड नैब के पास मौजूद है। नैब जायज़ा लेकर रिकॉर्ड काम आ सकता है या नहीं। और सियासी दबाव आम तौर पर हुकाम से गलत फैसले कराने का बाइस बनता है। साथ में वो ये भी एंड पे जाके लिखते हैं अजमत सईद शेख साहब के, जब वो रिपोर्ट लिख रहे थे मागला की पहाड़ियों के दामन में, तो रिपोर्ट लिखते वक्त गीदड़ों की मौजूदगी भी होती थी, उनकी आवाज़ें मुसलसल उनके कानों में आती थीं, और गीदड़ की भपकियाँ वो ये लिखते हैं कि मुझे काम करने से नहीं रोक सकती। और क्विकली ज़रा बता दें आप मोहसिन बेग साहब, ये कौन से गीदड़ों की बात हो रही है जिनकी आवाज़ें कानों में आ रही थी, लेकिन वो उन्हें उनके काम से हटा नहीं सकी जो मिशन उन्हें दिया गया था?
یہ کن گیدڑوں کی بات کر رہی ہے؟ استعارن کسی گیدڑوں کی بات ہو رہی ہے یا پھر وہ واقعی گیدڑ جو ماگلا کی پہاڑیوں میں بول رہے ہوتے ہیں؟ شکر ہے اللہ کا، انہوں نے بندروں کا ذکر نہیں کیا، بندر بھی بڑے ہیں اسلام آباد میں ماگلا کی پہاڑیوں میں۔ مقصد یہ ہے جو رپورٹ معذرت کے ساتھ انہوں نے تیار کی ہے، مجھے نہیں سمجھ آتی اس میں کیا چیز انہوں نے نہیں بتائی ہے، اور جن کے خلاف انہوں نے کہا کارروائی ہونی چاہیے، وہ اس پہ صرف انسان ہنس سکتا ہے۔ بلال صوفی صاحب ایک انٹرنیشنل لائر ہیں، ریپیوٹ بہت اچھی ہے، ان کو نیب نے ہائر کیا۔ جو بھی لائر ہے دنیا میں وہ اپنے کلائنٹ کے انسٹرکشنز پہ کام کرتا ہے، اور جو اس کو جہاں تک جانے کی آپ لائر کو اجازت دیتے ہیں، اپنا کلائنٹ بتاتا ہے کہ یہاں تک آپ نے جانا ہے، وہ وہاں تک جاتا ہے۔ اس میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے، انہوں نے آپ کو ویٹ کر کے بتا دیا کہ یہ معاہدہ ہونا ہے، ان کو آپ ساتھ نہیں لے کے گئے۔ اور پھر عبد الباسط صاحب، ہی از اے ہائی کمشنر، بالکل ڈپٹی ہائی کمشنر تھے وہ، اور وہ تو یہ کہتے ہیں کہ وہ خالی ایک بلینک ایگریمنٹ میرے سامنے لا کے رکھ دیا گیا، اور وہ کہہ رہے ہیں میں پوسٹ مین تھا، مجھے اور جس دوسرے صاحب کو آڈیٹڈ اکاؤنٹس والے جس طرح ابھی انہوں نے دیکھیں، مذاق خیز بات یہ ہے کہ 2017 اور ابھی تک اس کمیشن میں اس کا ذکر ہی نہیں ہے۔ بالکل، اور نیب کی تعریفیں پیمنٹ ہوئی ہے جا کے اپنے پرانے امپلائی کی ایسی تعریفیں کی ہیں جسٹس صاحب نے، شاید دوبارہ نوکری کے لیے پھر جائیں گے وہیں پہ۔ مقصد یہ ہے کہ آپ نے ایک کمیشن بنا، آپ کہتے ہیں میں ٹروتھ، تو پھر ٹروتھ کہاں ہے؟ وہ تو نظر نہیں آ رہا آپ کی رپورٹ میں۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ آپ نے بائسڈ ہو کے ان لوگوں کو الزامات ان پہ لگا دیے، ان کو ذمہ دار ٹھہرایا جن بیچاروں کا قصور ہی کوئی، اصل قصور نیب کا ہے۔ ایگریمنٹ کس نے کیا؟ ایگریمنٹ کی وائلیشن کس نے کی؟ وہ ادارہ ہے نیب۔ آپ نے پکڑ کے ان لوگوں کو جن بیچاروں کا اس نہ معاہدے سے نہ اس ڈیل سے کوئی تعلق نہیں تھا، وہ جو غلام رسول صاحب اس وقت کے جو چیئرمین نیب تھے، ذمہ داری کسی پہ فکس ہی نہیں کی، کسی پہ نہیں کی، اور ان پہ کی جن پہ ذمہ داری بنتی نہیں ہے۔ الٹا یہاں نیب کی تعریفیں ہو رہی ہیں، اور وہ نیب جس نے معاہدہ کیا، سب کچھ کیا، اس نیب کا اس میں ذمہ داری انہوں نے کہا جی وہ جب ایگریمنٹ سائن ہوا، باسط صاحب جب، اور وہ جو شاہد بیگ صاحب ہیں، مقصد یہ تھا کہ اس وقت آپ کو یا نیب کو اپنا لائر وہاں بھیجنا چاہیے تھا، آپ نے نہیں بھیجا، آپ نے ذمہ داری اس کو کر دی، وہ تو موجود ہی نہیں تھا بلال احمد صوفی وہاں پہ جب آپ نے اس کی پیمنٹ کی بات کی۔ اب بھی جو 21-22 ایک دفعہ اور 28 ملین دیے ہیں، اس میں بھی نیب نیگوشیٹ کر رہا تھا۔ اس میں وہ جو ایڈوائزر ہیں ہمارے شلہ گھوم اکبر صاحب، شہزاد اکبر، ان کا ذکر کوئی نہیں ہے۔ میں اور پھر خود لکھ رہے ہیں جی میرے ساتھ بڑی پیمنٹ اب جا کے ہوئی ہے، اب ہوئی ہے، اور اس میں بھی گپلا ہے، بالکل۔ اور آپ خود کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک کرمنل آدمی تھا، آپ نے اس کے ساتھ اس طریقے سے جو معاہدہ کیا، وہ کس نے کیا؟ میں اس کا گواہ ہوں، وہ $17 ملین میں آپ سے سیٹلمنٹ کر رہا تھا، آپ نے 28 میں کیسے کر لی؟ اٹ مینس somebody took the money۔ تو اس میں تو جسٹس صاحب خاموش ہیں، کسی نے کٹ لیا ہے ڈیفینیٹلی۔ ایک دیکھیں 17 ملین میں بھی وہ جو ظفر علی QC تھے، ان کو وہ 2 ملین کی آفر کر رہا تھا، تو اب آپ نے 28 ملین دے دیے، اور یہ اس رپورٹ میں ذکر کوئی نہیں ہے۔ تو یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے کہ آپ اس طریقے سے مسٹیریس چیزیں تھیں جن کا بالکل ذکر غائب ہے، ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ وہ چیزیں آئیں گی۔ بہرحال آپ اس بندے پہ الزام لگا رہے ہیں جو آپ کا ملک کا ٹاپ ناچ لائر ہے، بلال احمد صوفی، وہ انٹرنیشنل کورٹ میں وہ پہلا کیس جیتا، آج تک کوئی اور پاکستانی وہاں نہیں جا سکا۔ وکیل کا یہ کام نہیں ہوتا، وکیل کو آپ نے انسٹرکٹ کرنا ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے۔ سر یہاں پہ تو میں ایسی چیزیں دیکھ رہا ہوں یہ رپورٹ کے اندر کہ اس وقت 3 ایسے لوگ تھے جنہوں نے منع کیا تھا، خبردار کیا تھا یہ معاہدہ ختم کریں، جن میں بیرسٹر شاہدہ جمیل صاحبہ تھیں، انہوں نے یہاں تک اس وقت ایڈوائز کیا، وہ لا منسٹر تھی تب، وہ کہتی ہیں کہ یہ چیزیں جو ہے یہ وہ اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ گیٹ ریڈ آف دس ایگریمنٹ، اس سے جان چھڑائیں، چاہے آپ کو اپنے پلے سے کچھ پیسے دینے پڑے نا۔ دیکھیں جس نے ایگریمنٹ کیا اس پہ کوئی لفظ لکھا ہے انہوں نے، وہ ایکس آرمی جنرل جنہوں نے معاہدہ کیا، وہ ہی واز ایکس، وہ اٹک سازش کیس میں وہ بھی آرمی آفیسر تھے، آدم صاحب، اس کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ توقیر جہاں صاحب جن کے دور میں باقی چیزیں ہوئیں ان کے خلاف بھی کوئی چیزیں بیچ میں نہیں آئیں، جن کے جو متعلقہ لوگ تھے انہیں، لیکن گیدڑوں کی آوازیں آ رہی تھی، گیدڑوں کی آوازیں آ رہی تھی، باقی کچھ نہیں تھا۔ یہ کون سے گیدڑوں کی بات ہو رہی ہے کھیلدار صاحب؟ آپ کو کیا لگ رہا ہے یہ استعارہ، بطور استعارہ انہوں نے ورڈ گیدڑوں کا یوز کیا ہے، یا پھر سچی کہ وہ ماگلا کے گیدڑوں کی بات کر رہے تھے؟ کیا لگا آپ کو؟ میں سمجھتا ہوں گیدڑ تو ابھی یہاں تو بنی گالا میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ نہیں ایسی بات نہ کرنا ذرا، مجھے ہم تو شیر ہے، شیر کی طرح جو وہ دوسری بات کر رہے ہیں وہ ان کی بات کریں، میں کہیں اور لے گئے معاملے کو۔ دوسری بات میں آپ کو کہوں، دیکھو یہ وہ رپورٹ میں رکاوٹ ڈالنے کے حوالے سے ذکر کر رہے ہیں اس طرح کا، ٹھیک ہے۔ اب جو شخص کہہ رہا تھا میں NRO نہیں دوں گا، NRO نہیں دوں گا، ہم نے تو پہلے دن جب عظمت سعید خسرو صاحب کو اس پہ شیخ صاحب کو ہم نے اس پہ اعتراض کیا تھا، ہمیں پتا تھا کہ یہ اس طرح کی رپورٹ
रिपोर्ट नहीं आएगी। और NRO जो बेग साहब ने भी आखिर में नाम लिए जिन लोगों के, जहाँ से सारी प्राइम मिनिस्टर हाउस में बैठ के, और लंदन में कौन आया कौन गया, कई चेहरे हैं जो सारे छुपाए गए हैं। मैं समझता हूँ NRO तो उन्होंने जब नेब बनी, जब नेब शुरू हुआ, वहाँ से लेके आज तक जो इसमें मलवस लोग हैं उनको सबको NRO दे दिया, और वज़ीर आज़म साहब कहते हैं मैं NRO नहीं दूंगा। तो ये NRO के कमीशन वज़ीर आज़म ने बनाई है, तो ये बताएं खुद ही गवर्नमेंट के किसको NRO मिला। तो जो हालांकि ये करना, इन्होंने इल्ज़ाम हम पे लगाया नवाज शरीफ पे, उनको भी इन्होंने जुर्माना भर के दिया। तो ये सारा झूठ का एक ड्रामा था सारा, मगर हक़ाइक़ कुछ नहीं है। मैं समझ इस लेवल पे अगर ये नहीं होती तो आइंदा कोई भी मुझे नहीं मालूम कि किस तरह ये। मुझे तो इस बात पे बतौर पाकिस्तानी तशवीश भी है कि रिकॉर्ड जो है वो गायब हो गया। रिकॉर्ड बिल्कुल न सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी खुद रिकॉर्ड गायब कर दिया गया कि गवर्नमेंट ने इनको कमीशन का हेड बनाया और गवर्नमेंट के लोग इनसे तावन नहीं कर, अपोजिशन ने तो नहीं करना। देखें सारा चीजें इनके पास है, और छुपाना ये तो मैं कहता हूँ सीधा बचाया गया लोगों को। जो लोग ये जो रिकॉर्ड गायब होता ही लोगों को बचाने के लिए गायब हुआ, या तो नून लीग के दौर में हुआ होगा या पीपल्स पार्टी के दौर में हुआ। नहीं, अगर नून लीग में होता तो ये शख्स खामोश नहीं। पीछे 2 आपकी थी, खान साहब की हुकूमत को आए हुए अभी 2.5 साल हुए हैं। अच्छा, अहमद बिलाल सूफी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, जिनके हवाले से आज रिपोर्ट में उनके खिलाफ क्रिमिनल प्रोसीडिंग का भी इन्होंने ऐलान किया गवर्नमेंट ने। अहमद बिलाल सूफी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। क्या कहेंगे आज आपके खिलाफ जो गवर्नमेंट ने तो इनिशिएट कर दिया कि हम इनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे? जी देखिए, मैं तो ये समझता हूँ कि जो भी कार्रवाई इस मौके पर करने वाली है वो ये है कि पहले वजाहत तो कम्प्लीटली होनी चाहिए ना, क्योंकि मेरा तो रोल बेसिकली एक वकील का रहा है। वकील जो है वो अंडर इंस्ट्रक्शंस ऑपरेट करता है। अगर आपको इंस्ट्रक्शंस ही नहीं दे रहा क्लाइंट कि आप जाके ड्यू डिलीजेंस करें और आइल ऑफ मैन में जाके वेरीफाई करें या कोलोराडो में जाके वेरीफाई करें, तो वकील आज खुद तो उठ के नहीं जाएगा। और जब उसे ये कहा जाए कि जो अवेलेबल इंफॉर्मेशन है इसकी बुनियाद पर एक ड्राफ्ट रेज कर दें, क्योंकि जेरी जेम्स ने लंदन की मीटिंग में आकर वो तमाम कवायद लाने हैं जिसकी बुनियाद पर ये एग्रीमेंट सूटेबली मॉडिफाई होगा। बिल्कुल। उस मीटिंग में भी आप मुझे नहीं लेके जा रहे, किसी वकील को नहीं बुला रहे, तो वो फिर ये मामला तो फिर ऐसे होने, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी पर मेरे ऊपर डालना मुनासिब नहीं है। और मैं समझता हूँ कि भी रिपोर्ट जो है उसमें भी और बाकी मामलात में भी इन एस्पेक्ट्स को देखना चाहिए कि आपने फिर उसके बाद वो एग्रीमेंट किया। एग्रीमेंट जब एक्सिक्यूट होता है 2 महीने बाद रिमेनिंग पेमेंट करते हैं, उस वक्त भी कोई मुझे अप्रोच नहीं करता कि हमने एग्रीमेंट इस फॉर्म एंड शेप में किया है, इसको आप रिव्यू कर लें। कोई अप्रोच नहीं करता और बिल्कुल मुझे सेपरेट कर दिया जाता है सारे मामलात से। इसी तरह जब मैं ये बताता हूँ कि ये वाइंडिंग अप की कोई इंफॉर्मेशन हमारे पास आ चुकी है, उसके बावजूद हम उसको एक ईमेल भी भेजते हैं, मगर उसके बावजूद भी वो कोई मुझे इंस्ट्रक्शंस इशू नहीं होती, ना किसी और को की जाती हैं। गालिबन अब तक जो इंफॉर्मेशन आई कि इसकी ड्यू डिलिजेंस की जाए, ड्यू डिलिजेंस करना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं हो सकती, क्योंकि मेरे पास इन राइटिंग सिर्फ एक इंस्ट्रक्शन थी नेगोशिएट करने की। तो आपको हिदायत कौन दे रहा था? किसने इंस्ट्रक्शंस देनी थी आपको? हु वाज सपोज्ड टू बी, यानी कि कौन था आपका मुतलका उस वक्त जिसने आपको उस वक्त सर्विसेज हायर की थी? कौन था जिम्मेदार? नैब मेरा क्लाइंट था। नैब ने मुझे इंस्ट्रक्शन इशू करनी होती है ना, नैब ने कहना होता है कि जी हमें इस बारे में आप इसमें लॉ मिनिस्ट्री का रोल नहीं था उस वक्त क्या करें, या इसने जो भी हमें कवायद सबमिट किए हैं, जो भी इंफॉर्मेशन दी हैं, जिन कंपनीज का स्टीपल चेस का ब्रॉडशीट का जो भी तफसीलात दी, इसको जाके वेरीफाई करें। इसको ड्यू डिलिजेंस का लीगल प्रोसेस कहते हैं। इसकी स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस होती हैं, उस पर एक्सपेंसेस आते हैं, उस पर आपने ट्रैवल करना होता है। चलिए अगर मुझे नहीं कहा तो किसी और को, जो वहाँ का डेजिग्नेटेड लॉयर है, ओवरसीज विंग जो है उसका पूरा इंटरनेशनल ऑपरेशंस थे उस जमाने में। अब अहमद बिलाल साहब अटैचेस के थ्रू ऑपरेट करते थे, बाकी लोग होते थे उनके पास। ओवरऑल चले आपके अगर हम मामले को साइड पे रखें तो ये जो रिपोर्ट जारी हुई है, ज़ाहिर है इसकी आपने मंदरजात तो देखे होंगे, अगर पूरी रिपोर्ट आप नहीं भी पढ़ सके होंगे तो क्या आपकी इस पे ऑब्जर्वेशन है? ठीक ये रिपोर्ट ओवरऑल जिन्हीं की जिम्मेदारियां ठीक फिक्स की गई हैं? चलिए आपके मामले को हम जरा एक्सक्लूड कर देते हैं फॉर टाइम बीइंग। देखिए ये तो रिपोर्ट जो है बेसिकली नरेशन ऑफ फैक्ट्स है। अब उसके बाद अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी अफेक्ट करनी थी किसी की भी, तो हर एक को आर्गुमेंट्स का मुनासिब टाइम देना जरूरी था, जो मैं समझता हूँ। क्योंकि अभी तो इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर, जो रिकॉर्ड है उसकी बुनियाद पर एक वर्जन डेवलप किया है, और उसके अलावा जो रिमेनिंग एस्पेक्ट्स थे, जो 2017 से ऑनवर्ड की सारी मामलात थे, मेरा ख्याल है उनको भी अभी तक जो मैंने देखा है उसमें तफसीली उसमें एग्जामिनेशन सामने नहीं आया है।
اچھا سر، اب آپ اس میں ایک ایگریڈ پارٹی بن گئے ہیں کیونکہ آپ کے خلاف انہوں نے کرمنل پروسیڈنگ انیشیٹ کرنے کا گورنمنٹ نے فیصلہ کر لیا ہے، تو اب آپ کا لائے عمل کیا ہوگا اس کے بعد، کیا کریں گے؟ جی میں بھی اپنے ساتھیوں سے مشورہ کرنے کے بعد فیصلہ کروں گا، ابھی اس میں رپورٹ کا جائزہ لے رہا ہوں۔ کیا چیلنج وغیرہ کریں گے اسے عدالت کسی میں جا کے ہائر فورم پہ، یا کیا؟ میں اپنا ورژن تو بالکل چیلنج کروں گا، اب وہ کس فورم پہ کرتا ہوں یہ ابھی ذرا تھوڑا سا میں اس کو ایگزامن کر رہا ہوں، بیکاز آبویسلی یہ میری اسٹینڈنگ کے اوپر ایک بڑی سیریس ایلیگیشن ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ میرا موقف بڑا واضح ہے، بڑا کلیئر ہے کہ یہ رسپانسبلٹی بطور ایک آؤٹ سائڈ کاؤنسل میری نہیں بنتی کہ میں کلائنٹ کی جگہ بیٹھ کر انسٹرکشنز ایشو کروں۔ آئی ہیو ٹو اویٹ انسٹرکشنز، آئی ہیو ٹو فالو انسٹرکشنز۔ ہر وکیل کا یہ بنیادی اصول ہوتا ہے، تو اگر وہ انسٹرکشنز یا تو مجھے دکھا دیں کہ مجھے دی گئی تھیں کہ جا کے میں ویریفائی کروں، میں نے ویریفائی کیا اور اس کے باوجود میں نے کہا کہ اسی کو پیمنٹ کر دیں، پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے قصوروار ہو سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ جی بہت شکریہ احمد بلال صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، اور وہ کافی زیادہ نظر آ رہا ہے کہ یار میرا کوئی رول نہیں تھا، اس طرح سے ذمہ داری جن کی تھی وہ انہیں ان پہ ذمہ داری عائد نہیں کی گئی، اور معاملہ سارا میرے پہ ڈال دیا گیا۔ یہ بھی ہوا ہے کہ ایک کیس آپ لائر ہائر کریں، لائر کیس آپ ہار جائیں تو لائر کو سزا دلوا دیں۔ اچھا شیلا رضا صاحبہ، یہ کیا لگ رہا ہے آپ کو اس کمیٹی کی رپورٹ کے بعد، اب یعنی آپ کی فائنڈنگ کیا ہے، ٹیک اوے کیا ہے کہ یہاں پہ ریکارڈ غائب کر دیے جاتے ہیں سینسٹیو کیسز کے، یہاں پہ اپنے ملک کے اندر سے بیٹھ کے لوگ ملک کا نقصان کرتے ہیں، پھر ان کی احتساب ان کا نہیں ہوتا، پوچھتا کوئی نہیں ہے۔ ایک تحقیقاتی کمیٹی کی آج رپورٹ آ گئی، کمیشن کی رپورٹ آ گئی ہے، اس سے ہم نے لیسن کیا لرن کیا آگے کے لیے؟ میں نے بھی ابھی رپورٹ نہیں پڑھی ہے، اور فائنڈنگز تو آپ نے دیکھی ہوگی ظاہر اس کی۔ جی نہیں، جتنی بھی میں نے گفتگو سنی ہے، میں سمجھتی ہوں کہ ابھی وقت سے کچھ پہلے کہنا میرے لیے ممکن نہیں ہے، میں اتنی قابل نہیں ہوں۔ خاص مجھے یہ ضرور معلوم ہے کہ ہمارے پاس کسی چیز کی فائنڈنگ ہو نہیں ہو، رپورٹ ہو یا نہ ہو، سب سے بہترین کام یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے اپوننٹ کو پکڑ کے، چاہے اس کے اوپر آپ ریفرنس بھی نہ داخل کر سکیں، اسے پکڑ کے بند کر دیں اور اپنا ایک پروپیگنڈا جو ہے وہ اسٹارٹ کر دیں۔ یہ رپورٹس آئیں گی، ان پہ بات ہوگی، یہ ایک الگ چیز ہوگی۔ ٹھیک ہے، یہ آپ فی الحال آپ جب تک رپورٹ کو مکمل دیکھتی نہیں، اس پہ اپنی رائے قائم نہیں کر سکتی ہیں۔ بالکل۔ اچھا بیگ صاحب، آگے آپ کو کیا لگ رہا ہے، اس میں معاملہ مزید آگے بڑھے گا اور مزید لوگوں کی طرف ہی جائے گا، یا یہیں پہ کلوز ہے؟ یہ رپورٹ آ گئی اور معاملہ کلوز ہے، 5 لوگوں کے خلاف کارروائی ہے۔ یہ جو آج انہوں نے پریس میں گفتگو کی ہے منسٹر صاحب نے، کریں گے، ہوگا، لیں گے، دیں گے، ایف آئی آر درج ہوگی، کرمنل پروسیڈنگ، یہ فیوچر کے قصے ہیں، یہ کریں گے کورٹ میں، کورٹ آف لاء میں 1 سیکنڈ میں یہ ریکمنڈیشنز اڑ جائیں گی۔ دیکھیں عبدالباسط صاحب ہائی کمشنر تھے، ہی ہیز نو رول، آپ نے ان کو ایک پوسٹ مین کا رول دیا، اور جیسے ابھی آپ نے پیمنٹ کی ہے، یہ جو آپ نے پیمنٹ کی 21 اور 28 ملین، یہ بھی ہائی کمشنر کے کمرشل اکاؤنٹ میں گئی ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے، ٹھیک ہے جی، اور وہاں سے آپ نے پیمنٹ کی، اس کی مطلب ہے پھر وہ بھی اس کا ذکر تک نہیں کیا۔ میں حیران ہوں کہ مطلب آپ کہتے ہیں میں ٹروتھ اور نتھنگ بٹ دا ٹروتھ، تو ویئر از دا ٹروتھ؟ آپ ایک مسئلے کو کہہ رہے ہیں اور دوسرے کو آپ چھوڑ رہے ہیں، تو مقصد یہ ہے کہ یہ ساری بڑکیں ہیں۔ جب کوٹا، اب دوسرا انہوں نے کہا جی وہ خرابی تو تھی، خرابی تو یہ خرابی کی پوری ایک سیریز آف ایونٹس ہے، خرابی پہ خرابی ہم کرتے چلے گئے، نہیں کرتے، پھر سب کو ذمہ دار۔ دیکھیں مین محکمہ کون ہے جس نے ایگریمنٹ کیا، جس نے وائلیٹ کیا، ٹھیک، اس کا ذکر کہاں ہے؟ وہ تو اس کی تعریف کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، نہیں خود ہی آ رہے ہیں اور پھر میرے خیال میں شاید اپلیکیشن دینے والے ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ آپ نے اننیسیسری لوگوں کو، ان کی رسپیکٹ کو، ان کے جو بھی ان کا پروفیشنل کیریئر ہے اس کو آپ نے داؤ پہ لگا دیا کرمنل پروسیڈنگ کہہ کے۔ ان کا قصور نہیں بنتا، ایک عام کامن سینس میں اگر آپ دیکھ لیں تو نہیں بنتا۔ دوسرا انہوں نے ذکر کر دیا جی زرداری صاحب کا، اس سے براڈ شیٹ سے کیا تعلق ہے؟ بتائیے، آپ کے اس میں ٹی او آر میں یہ تھا کہ زرداری صاحب کا سوئس کیس نکالنا تھا کہ سوئس کیسز وغیرہ بھی کھولے جائیں ان کو۔ آپ کا تو مینڈیٹ ہی وہ نہیں تھا نا، آپ تو براڈ شیٹ کمیشن بنایا ٹی او آر میں تھا کہ سوئس کیسز وغیرہ بھی، باقی چیزیں بھی جو ریکارڈ آتا ہے وہ کرنا چاہیے۔ شیلا صاحبہ ذرا دوبارہ میں آپ کی طرف آتا ہوں کہ چلے یہ براڈ شیٹ والا معاملہ تو ذرا سائڈ پہ رکھتے تھے، آپ سے متعلق ایک معاملہ بھی ہے، وہ فواد چودھری صاحب نے آج اس پہ اناؤنس کیا ہے کہ کیا کرنے جا رہے ہیں، زرداری صاحب کے حوالے سے ذرا یہ سن لیں۔
جو آصف زرداری صاحب اس کے خلاف جو مقدمات تھے وہ اس لیے آپ کو یاد ہوگا کہ بری ہوئے تھے زرداری صاحب کہ نیب کے پاس اوریجنل ریکارڈ موجود نہیں ہے سوئس اکاؤنٹس کا. یہ ایک بالکل جھوٹ بات تھی. سوئس اکاؤنٹس کا اوریجنل ریکارڈ جو ہے وہ حکومت کے پاس موجود ہے اور اس بنیاد کے اوپر زرداری صاحب کے اوپر بھی جو سوئس اکاؤنٹس ہیں وہ دوبارہ کھولے جا سکتے ہیں اور ہماری جو لیگل ٹیم ہے اس کا جائزہ جو ہے وہ لے رہی ہے. جی شعلہ صاحبہ، یہ چیزیں تو کسی اور طرف جا رہی ہیں براڈ شیٹ سے نکل کے. اب دوبارہ زرداری صاحب کے خلاف جو ہے گھیرا تنگ ہونے جا رہا ہے اور سوئس کیسز کھلنے جا رہے ہیں. جب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط تھا، ان کے خلاف جو ہے وہ سارے کاغذات موجود ہیں، تو پھر ہو سکتا ہے کیوں کہہ رہے ہیں؟ کریں بھائی. جب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بات غلط تھی کہ حکومت نیب کے پاس ثبوت نہیں تھے، ثبوت ہے، تو پھر یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے؟ کریں. وہ تو گورنمنٹ پاسبلٹی دکھا رہی ہے نا. نہیں، وہ تو دیکھیں نا، ایک پاسبلٹی دکھا رہے ہیں. وہ تو ایک پاسبلٹی کی بات کر رہے ہیں کہ شاید یہ ہوا کہ اس وقت کی نیب کمپرومائز ہو گئی اور انہوں نے ثبوت ہوتے ہوئے بھی پرووائڈ نہیں کیے عدالت کے اندر زرداری صاحب کو جب پروسیکیوٹ کیا جا رہا تھا، اور وہ بری ہو گئے عدم شواہد کی بنا پہ. وہ کہہ رہے ہیں شواہد موجود ہیں، اس وقت غلط بری ہوئے تھے زرداری صاحب. میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ بہت اچھی بات ہے، فواد چودھری خود بھی بیرسٹر ہیں. ایک آدمی 11.5 سال جیل میں رہا، جیل میں رکھ سکتے ہیں اسے، زبان کاٹ سکتے ہیں، اس کے اوپر ہر برا مقدمہ کر سکتے ہیں، یہ پیپرز نہیں دے سکتے. اور پھر ابھی اتنے سارے اس میں، تو یہ ایک پرانا مشغلہ ہے ہر حکومت کے پاس، ساری اینٹائی پیپلز پارٹی گورنمنٹ جو ہے، کہ زرداری صاحب کو نشانہ بناؤ. اور اب تو فریال صاحبہ بھی نشانے میں آ چکی ہیں، ان کے اوپر بھی رہے مقدمات. اس سے پہلے ان کے ہسبینڈ سے 20 سال کے ریکارڈ مانگے گئے جو انہوں نے دیے. تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. میں تو صرف ایک بات کہنا چاہ رہی ہوں کہ اب تو آپ کے پاس یہ ثبوت آ گئے ہیں، یہ پیپرز ہیں، یہ کام نیب کو دیں، اپنے پسندیدہ وہ لوگ وہاں لگائیں، خدا را عوام کو کچھ دے دیں. ٹھیک ہے، عوام کو کچھ دے دیں بس. شیلدہ صاحب، جو کام آپ لوگوں نے شروع کیا تھا زرداری صاحب کے خلاف، وہ آپ تو شاید مکمل نہیں کر سکے، اب وہ خان صاحب وہ کام مکمل کرنے جا رہے ہیں. بائی دا وے دیکھیں، یہ سب کو پتہ ہے یہ کام کون کرتا ہے، نظر نہیں آتا ہے. بات یہ کہ دیکھو، ایک نہیں، ابھی تو حکومت خان صاحب کی ہے نا، مشرف سے کوشش کی گئی. جو ہم کہتے ہیں کہ یہ نیب ایک ایسا ادارہ ہے، یہ قانون کالا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ اس ملک کے، اس قوم کے کتنے پیسے لٹائے گئے ہیں، کس طرح پیسہ برباد ہوا ہے پاکستانی قوم کا، اور کون کون مشرف سے لے کر آج کی حکومت ذمہ وار ہے. اور سب کو NRO میں نے پہلے بھی کہا اس میں چھپایا گیا ہے. یہ سامنے آنے چاہیے پیسے کیوں برباد ہوئے. اور جو الزام لگاتے رہے، یہ دیکھیں احتساب جو انہوں نے ادارہ کھولا ہوا ہے، شہزاد اکبر صاحب، یہ آئے دن آ کے پریس کانفرنس کرتا ہے، کاغذ لہراتا ہے، ان کے پاس ثبوت کوئی نہیں ہوتا، انہوں نے آج تک کچھ نہیں مطلب لایا. تو یہ جو کچھ بربادی ہو رہی ہے یا جو ہوئی ہے، اس کا ذمہ وار کا آنا لازمی ہے. اور یہ میں زرداری جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کیسز، یہ کیسز بنانے والے آج ہم پہ بھی بنائے، ان پہ بھی بنے، کل عمران خان پہ بھی بنیں گے، کل عمران، یہ کیسز بنیں گے. یہ حکومت، یہ فواد چودھری جو بول رہا ہے، ان پہ بھی بنیں گے، کوئی نہیں بچے گا. یہ شروع تو کام آپ لوگوں نے کیا تھا، منطقی انجام تک اس معاملے کو عمران خان پہنچا رہا ہے. نیب ہم نے نہیں بنائی. کریڈٹ دیں گے یہاں پہ خان صاحب کو یار کہ نہیں، خان صاحب کو کوئی کریڈٹ نہیں ہے. خان صاحب کو جو آ کے کان میں بولتا ہے کہ نواز شریف کے خلاف یہ بات ہے، زرداری کے خلاف یہ بات ہے، سیاستدان کے خلاف، ان کو کوئی سمجھ نہیں آتی. لا کو نہ فالو کیا جاتا ہے، پیسے بھی لوٹا لے، جس طرح برباد کیے، بھیجے ہیں پیسے. یہ تو دیکھیں ایک بڑا ایک کیس ہے، بالکل اس پہ جتنی تنقید کی جائے کم ہے کہ ہم نے پیسہ ریکور کرنے کے لیے ساری ایک تگودو کی، الٹا پیسے ہر معاملے میں. ابھی بھی جاننے چھوٹ رہی ہے. ڈیلی میل کے انٹرویو میں انہوں نے کیا کیا شہباز شریف کے خلاف؟ مجھے بتائیں ان کے پاس کون سے ثبوت تھے؟ چلے وہ تو ایک الگ معاملہ ہے. میں کہتا ہوں یہ نیب ختم ہونا چاہیے، اور ان کے کرتوت جو آج نظر آ رہے ہیں یہ قوم کو سامنے، وہ ایک الگ معاملہ. بیگ صاحب، یہ جو زرداری صاحب کے حوالے سے چیزیں شروع ہونے جا رہی ہیں، یہ وہ جو ایک پچھلے عرصے سے کچھ چیزیں ڈسکس ہو رہی تھیں کہ یہ جو متبادل کی ایک تھیوری یہاں پہ کوئن کی جا رہی تھی کہ متبادل کوئی اور آ رہا ہے، شاید مریم نواز نے ٹویٹ بھی کیا تھا. تو یہ خان صاحب کوئی فیئر تو نہیں پیدا ہو گیا وہاں پہ کہ یار پہلے ان کا پتہ تو کاٹے، نوندی کو بعد میں دیکھا جائے گا؟ میرا نہیں خیال کہ خان صاحب میں اتنی صلاحیت ہے کہ زرداری صاحب کا پتہ کاٹ دیں. صلاحیت نہیں، ایک سوچ تو ہے نا سر. نہیں، سوچ ہونا اور بات ہے. وہ پاپڑ والے بھی لائے، دہی بلے والے بھی آئے،
सब लोग आए, वो केस कहाँ गए? केस आप वहाँ से कराची से शिफ्ट करके इस्लामाबाद में लाए कि जी वहाँ इन्फ्लुएंस ना कर सकें, वो केस वापस चले गए। तो नेचुरली जो बैकडोर चीज़ें चलती हैं वो खान साहब को भी बताया किस तरीके से ऑपरेट होता है। ये जो इन्होंने लफ्ज़ किया कि करेंगे, उन्होंने आपको पहले कहा, फ्यूचर सेंटेंस है ना, करेंगे, सोचेंगे, लेंगे, ये आज तक कौम को यही बता रहे हैं करेंगे, नहीं होगा। ये केस स्विस केस था, वो वहाँ से ख़त्म हो चुका। आपको वापस या तो स्विट्ज़रलैंड जाके वो केस ओपन करवाना पड़ेगा। वो तो रिकॉर्ड तो आ गया 12 बैग्स के अंदर वहाँ से ना आ गया। अब तो नैब नहीं करना है ना, नैब नहीं करना यहाँ। नहीं, देखें इस जुरिस्डिक्शन में क्राइम वहाँ हुआ, यहाँ नहीं हुआ। केस वहाँ का था, यहाँ का नहीं था। पैसा तो यहाँ से गया ना भाई, जैसे भी उसको प्रूफ करना इस नैब का, इस प्रोसिक्यूशन के बस में नहीं है, एक बात। और ये जो इन्होंने करेंगे की बात की है, इसका मतलब है नहीं होगा। पॉलिटिक्स में खान साहब अभी बहुत पीछे हैं उन लोगों से, उनका एक्सपीरियंस है। जरदारी साहब ने एक ही करतब दिखाया तो पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई। मकसद ये है कि आप वो बात किया करें जिस पे आप कर सकें। जिस प्रोसिक्यूशन को, जिस केस को आप मनती की इंजाम तक नहीं पहुंचा, वो किधर के पापड़ वाले के केस, वो बिलियन ट्रिलियन हमें रोज़ बताते थे, कहाँ गए? कोई रिकवरी हुई है? किसी नवाज शरीफ से, जरदारी साहब से कोई रुपया वसूल हुआ, डॉलर मिला? कौम का पैसा वेस्ट किया। अब हो जाए जी, अब हो जाए वो जो 12 बैग खुलने वाले हैं, अब क्या? अब नहीं, अब कोई चीजें निकल बैगों में पैसे हैं, बैगों में सबूत है ना। वो कह रहे हैं जो सबूत उस वक्त नैब ने पेश नहीं किए और जरदारी साहब बरी हो गए अदम शवाहिद की बिना पे। इनकी गुफ्तगू पे मत जाइएगा। देखिए, मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि इनकी जो एक आईनी मुद्दत है, तो 2 आरज़ू में कट गए, 2 इंतजार में। आधी से ज्यादा हुकूमत इसमें गुजर गई कि इसको नहीं छोड़ूंगा, उसको नहीं छोड़ूंगा, मेरे जमाने में सब जेल में होंगे। सब जेल में है ना, आवाम को कुछ नहीं मिला। इनका इंतकाम का जो है वो पूरा ही नहीं हो रहा, तो बस 2 आरज़ू में तो कट गए, अब 2 इंतजार में कट जाएंगे। आवाम बैठी है इनसे बदला लेने के लिए। बहरहाल यहाँ पे हमने हुकूमती मौक़िफ़ भी शामिल करना था। कंवल शोज़ब साहिबा जो कि हुकूमती MNA है, उन्होंने हमें ज्वाइन करना था, लेकिन वो उन्हें वापस जाना पड़ गया। कौमी असम्बली का पता लगा जी कोरम वहाँ पे शॉर्ट हो गया, उन्हें बुला लिया गया वापस। तो हमारा प्रोग्राम का कोरम जो है वो आज थोड़ा मुतासर जरूर हुआ है कौमी असम्बली के कोरम की वजह से। आज कैबिनेट का डिसीजन के बाद भी झटका लगा है ना जी। प्राइम मिनिस्टर के डिसीजन के बावजूद कैबिनेट ने रिफ्यूज कर दिया। प्राइम मिनिस्टर समरी भेजते हैं, समरी प्राइम मिनिस्टर ने भेजी और कैबिनेट ने उसको रद्द कर दिया है। मतलब यहाँ से कैबिनेट ने भी प्राइम मिनिस्टर को रद्द कर दिया। वो ECC का वो उसको तो वो वजीर खजाना चेयर करते हैं, बेचारे वजीर खजाना बने कल ही अहमद अजहर साहब, और आज ही उनका पहला फैसला ही टर्न डाउन कर दिया गया। उनके ऊपर भी बहरहाल एक और वजीर खजाना ला के बिठाने की तैयारी है। वो तो बेचारे एक स्टॉप गैप अरेंजमेंट के तौर पे आए हैं। हाँ नहीं, अब वो पीपल्स पार्टी के हिसाब का एक आ रहे हैं यहाँ पे, अभी दोबारा से शौकत तरीन साहब का चल रहा है। बहरहाल मुझे एक ब्रेक लेनी है जी, ब्रेक लेते हैं। ब्रेक से वापस आएंगे तो ज़रा मरीम नवाज़ की कहानी के वाले से भी बात होगी कि ये कहानी क्या है, और शुगर मिल्स के वाले से भी बात होगी। ये चीनी की कीमतें तो तेज़ी के साथ ऊपर ही जा रही हैं, ये इतना कुछ जो हो रहा है उसका फ़ायदा क्या? बात होगी ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहेंगे। वेलकम बैक टू नाज़रीन। मुल्क में एक तरफ तो जो शुगर मिल्स हैं उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ हो रही हैं, बिलखसूस जो बीच में लोग सट्टा लगाते थे उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है। बहुत सारों ने तो आज कबल अज गिरफ्तारी जमानत भी करवा ली है। बहरहाल इस सारी कार्रवाई के नतीजे में असल में जो काम होना था, कीमतें कम होनी चाहिए थी, कीमतें कम नहीं हो पा रही। आज मैंने एक चीनी की कीमत देखी जो कैश एंड कैरी स्टोर है जहाँ पे सस्ती होनी चाहिए निस्बतन, वहाँ 103 रुपये इस्लामाबाद के अंदर बिक रही है। जो किराना से अगर आप खरीदे तो वहाँ पे 110 से 115 रुपये चीनी फ़ी किलो फ़रोख्त हो रही है। अभी रमज़ान आना है बाद में। बहरहाल इंडिया से कल चीनी दरामद करने का फ़ैसला कर लिया गया, और कपास भी। और अहमद अजहर साहब जो कि नए नए वज़ीर ख़जाना बने थे, बेचारों ने पहला फ़ैसला ये अनाउंस किया था आगे, वो उन्हें उल्टा पड़ गया सारा काम ही। तो आज कैबिनेट ने मुस्तरद कर दिया ये फ़ैसला। मैं इसे फ़ैसला कहूँगा चूँकि फवाद चौधरी साहब ने कहा था कि सिफारिश हमने ECC की मुस्तरद कर दी है। ज़रा फवाद चौधरी साहब ने आज जो अनाउंसमेंट की है वो पहले सुन लें, फिर मैं आपको कल का बताता हूँ कि कल एग्जैक्टली सिफारिश थी या फैसला था ECC का। सुन लें ज़रा। जो अखबारात हैं उनकी एक हेडलाइन है कि पाकिस्तान ने हिंदुस्तान से कॉटन और यौन मंगाने की जो इजाज़त है वो दे दी है। इकनॉमिक काउंसिल वो एक रिकमेंडेशन की हैसियत रखता है, उसको मानना लाजमी नहीं है। वफाकी काबीना ने इस तरह का कोई फ़ैसला जो है
نہیں کیا، اور اس وقت تک حکومت پاکستان نے ہندوستان کے ساتھ کسی قسم کی تجارت کا فیصلہ جو ہے اس کی منظوری نہیں دی ہے۔ اب ناظرین یہ ورڈ ذرا غور سے یاد رکھیے گا، فواد چودھری صاحب کے اکنامک کوارڈینیشن کمیٹی نے ریکمنڈیشن دی تھی، فیصلہ نہیں تھا، ریکمنڈیشن تھی، سفارش تھی۔ تو ذرا میں دوبارہ آپ کو سنا دے تو کل حماد اظہر صاحب نے کیا ورڈ یوز کیا تھا، سفارش کا لفظ تھا یا فیصلے کا لفظ تھا، ذرا سن لیں۔ ہم نے انڈیا سے چینی کی تجارت جو ہے وہ کھولنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ہم نے یہ ECC میں فیصلہ کیا ہے کہ ہم کاٹن کی امپورٹ کو بھی انڈیا سے کھولیں گے۔ تو ناظرین یہ سفارش نہیں تھی، فیصلہ تھا۔ فواد چودھری صاحب میڈیا کو مورد الزام ٹھہرا رہے کہ انہوں نے اس کو غلط طریقے سے رپورٹ کیا، حالانکہ ہم نے وہی رپورٹ کیا جو کل اناؤنسمنٹ ہوئی تھی، لیکن یہاں پہ سوچے سمجھے بغیر فیصلے ہوتے ہیں یا پتہ نہیں کیا ہوتا ہے۔ بیگ صاحب یہ کیا ماجرا ہے؟ یہاں پہ حفیظ شیخ صاحب جو ہیں 2 ہفتے پہلے تک بیسٹ پرسن تھے پاکستان کی اکانومی کو جو ہے بہتر بنانے کے لیے، اور پھر 2 ہفتے بعد ہی وہ ہو گئے کہ مہنگائی انہوں نے کر دی، نااہل ہو گئے۔ حماد اظہر صاحب آتے ہیں بیچ میں کہ حماد اب ٹھیک کرے گا حالات کو، پھر حماد اظہر صاحب کے ساتھ پہلے دن ہی جو ہوتا ہے وہ سب نے دیکھا آج، لیکن اب ان کے اوپر بھی ایک اور وزیر خزانہ پھر لگائے جانے کی بات ہو رہی، شوکت ترین صاحب کو کہ مشیر خزانہ بٹھایا جائے گا، وہ ہیڈ کریں گے، ایک پوری کونسل بنے گی اکنامک۔ تو یہ کس طرح کے فیصلے آپ دیکھ رہے ہیں اس گورنمنٹ کے اندر؟ سمر جو وزیر خزانہ ہوتا ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کا 50% آفٹر دا پرائم منسٹر از دا موسٹ امپورٹنٹ پوزیشن۔ بالکل۔ ہم اور ECC جو ہے، ECC کا مطلب یہی ہے کہ وہ سٹاک چیکنگ، آپ کی کرنٹ سپلائی اور جو پرائسز ہیں اور جو آنے والی ڈیمانڈ ہے اس کے اوپر یہ ساری کوارڈینیشن ہوتی ہے، اور پھر وہ سارے پروونس کو بھی ساتھ میں لیتے ہیں۔ حماد اظہر صاحب نے جو کل پریس کانفرنس کی اس میں کوئی ابہام نہیں تھا، انہوں نے پرائم منسٹر صاحب کی اپروول سے یہ چیز کی، پریس کانفرنس بھی کی، ویری امپورٹنٹ پریس کانفرنس۔ بعد میں کچھ حلقوں نے اس کو پسند نہیں کیا، اور جو وزیر ہیں، جتنے بھی مشیر ہیں، وہ لنک ہیں کسی اور جگہ پہ، اور صبح انہوں نے پرائم منسٹر کے اس فیصلے کو ٹرن ڈاؤن کر دیا، جو کہ ایک میں سمجھتا ہوں کسی بھی پارلیمانی جمہوریت میں اٹس اے ووٹ آف نو کانفیڈنس۔ اب آ جاتے ہیں کہ جی انہوں نے کیا کہا۔ ملک کی مفاد میں بغاوت نہیں ہوتی۔ مقصد یہ ہے کہ آپ کو سمجھ ہی نہیں ہے، 3 سال میں 3 آپ نے فائنانس منسٹر بدل لیے، آپ نے 6 IGs بدل لیے، سیکرٹریوں کی لائن بدل دی، آپ سے کام نہیں ہو رہا، آپ کو گورننس نہیں آ رہی، آپ کو ایشوز کا پتہ نہیں۔ آپ نے کہا کاٹن بھی امپورٹ کریں گے، آپ دیکھیے 2017 میں 12.5 بلین بیلز کاٹن کی تھیں، اس سال 6 ملین ہوئی ہے۔ کسی نے پوچھا تک نہیں کہ یہ فارمرز نے یہ کم گروتھ 6 ملین بیلز کیوں اڑ گئی۔ اس کے لیے جو ایک وجہ پیش کی جاتی ہے نا عذر، کہ جی لوگوں نے گنا اگانا شروع کر دیا، چینی بھی ہم باہر سے منگوا رہے ہیں، چینی بھی باہر سے گنا اگر آپ زیادہ اگا رہے ہیں پھر چینی تو ہوتی ملک کے اندر۔ دیکھیں اگر یہ ایگریکلچر پہ کام کرتے اور اپنے فارمرز کو، یہ انہوں نے کل یہ بھی کہا کہ ہم جو انڈیا میں احتجاج ہے ان فارمرز کی ہیلپ ہوگی۔ آپ کا فارمر مرے بھوکا، آپ کا فارمر خودکشیاں کرے، آپ دوسرے ملکوں کو یوکرین سے گندم منگائیں، اس کے فارمر کی ہیلپ کرنی ہے انڈیا کے۔ آپ نے اپنے ملک میں کیا کیا؟ آپ نے 1650 پرائس رکھی گندم کی، کسی نے گندم ہی نہیں گوائی کیونکہ گندم افورڈ ہی نہیں کرتا بندہ 1650 پہ۔ اگر آپ 2000 رکھتے جو کہ سندھ والوں نے رکھ دی تو کم سے کم 2000 پاکستانی روپیز آپ کے فارمر کو فائدہ ہوگا۔ آپ کو ڈالروں میں امپورٹ نہیں، انڈیا سے آپ ڈالروں میں منگائیں گے نا۔ یوکرین کے کسان کو ہم نے پے کیا ہے۔ کنول شودھر صاحب میں نے جوائن کر لیا جی، بلاخر وہ کورم کا مسئلہ لگتا ہے قومی اسمبلی میں حل ہو گیا۔ شودھر صاحب بہت شکریہ، کنول صاحب آپ نے پروگرام میں جوائن کیا ہمیں۔ یہ کس طرح کی فیصلہ سازی ہے؟ کل اناؤنسمنٹ ہو جاتی ہے آ کے حماد اظہر صاحب کی طرف سے، وزیر خزانہ بیچارے پہلی انہوں نے اناؤنسمنٹ کی، آج ہی وہ کیبنٹ کے اندر ٹرن ڈاؤن ہو گئی کیونکہ وزراء کی طرف سے بھرپور مخالفت کی گئی اس فیصلے کے اوپر کہ آپ نے کیسے کر دیا۔ جب آپ نے روکی تھی تجارت بھارت کے ساتھ، معطل کی تھی 7 اگست کو، تو آپ نے یہ کہا تھا کہ بھارت نے بڑا غلط اقدام اٹھایا ہے 5 اگست کا کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کر کے، تو کشمیریوں کی امنگوں کے مطابق ہم یہ فیصلہ کر رہے ہیں، لیکن ابھی تک وہ مسئلہ تو وہیں کا وہیں پڑا۔ آپ نے ادھر فیصلہ کر لیا تجارت کھولنے کا اور آج وہ ٹرن ڈاؤن بھی ہو گیا۔ یہ کس طرح کی فیصلہ سازی ہے؟ تھینک یو ویری مچ قمر، میں معذرت چاہتی ہوں، میں نے پیغام دیا تھا جی بالکل، کیونکہ ہم نے آرڈیننس اور لیجسلیشن امپورٹنٹ کرنی تھی، اس وجہ سے میں لیٹ ہوگی، نہیں تو میں آپ کو جوائن کرتی جی، لیکن میں ابھی راستے میں ہوں۔ میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کامنٹ سنے ہیں لیکن مجھے معلوم نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ ہیں کون، اگر مجھے نام کائنڈلی بتا دیں تو میں۔ محسن بیگ صاحب ہمارے ساتھ، کھیل داس صاحب اور شیلا رضا صاحب ہیں جی آپ کے ساتھ پروگرام میں۔ اچھا ٹھیک ہے جی، اچھا چلے تو میں ان کے جو انہوں نے کامنٹس کیے ہیں اس سے میرا تھوڑا سا ظاہر ہے ویو ڈفرینٹ ہے، اور میں وہ بھی پیش کرتی ہوں، اور آپ نے جو سوال اٹھایا میں اس کی بھی کوشش کرتی ہوں جواب دینے۔
देखिए, सबसे पहली बात ये है कि ECC के फैसले जो हैं वो अप्रूवल के लिए कैबिनेट में ही जाते हैं। और कल जो बयान दिया हमाद अजहर साहब ने, वो एक उन्होंने जो भी बयान दिया बेहतर था उनके हिसाब से, लेकिन कैबिनेट के जब तक मेंबरान सारे मिलके एक चीज को अप्रूव करते हैं तो ही वो फैसला जो है वो फैसला साजी काउंट होती है। और ये असूल में शामिल है कि कलेक्टिव विजडम के साथ जो है वो फैसलों को इंडोर्स किया जाता है। इसको कैबिनेट में नो कॉन्फिडेंस नहीं कहा जाता, क्योंकि अब वजीर आजम जो पार्लियामेंट्री स्टाइल ऑफ डेमोक्रेसी में का जो डिसीजन है वो एज पर लॉ या एज पर कॉन्स्टिट्यूशन सारी कैबिनेट मिल के जो फैसला करती है उसको कहा जाता है। एक शख्स के फैसले को फैसला नहीं माना जाता। नहीं, देखिए फैसले नो कॉन्फिडेंस हुआ ना, जो बड़े फैसले होते हैं उनसे पहले डेलिब्रेशन की जाती है। जिस तरह से जब आपने ट्रेड भारत के साथ मुअत्तल की थी, जरा मेरा आर्गुमेंट भी सुन लेना जरा, जब मुअत्तल की थी 7 अगस्त को, तो उस वक्त आपने जो कौमी सलामती कमेटी है उससे भी मुशावरत की थी, वहां ये फैसला हुआ था। कौमी असम्बली को भी आपने एतमाद में लिया था, यहाँ तो एकदम से फैसला हो गया सीधा। जी मैं बात कर लूं तो फिर आप ऑब्जेक्शन उठाए ना, मुझे बात तो पूरी करने दे, पहले मैंने बात स्टार्ट की है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि अगर हम वहां से इंपोर्ट खोलते हैं तो उसमें गलती होगा, नुकसान नहीं होगा, लेकिन प्रिंसिपल स्टांस बिल्कुल है, जब तक 370A रिवोक नहीं होता तो इसका मतलब यही है कि हम अपने ताल्लुकात उनसे नॉर्मलाइज करने लगे, जिसके लिए बहुत सारे क्वार्टर्स में हमारे बीच में भी, हमारे वज़रा के बीच में भी एक बहुत ज्यादा इसमें बेचैनी पाई जा रही है, समेत वजीर आजम के। इसलिए इस फैसले की जो है वो भरपूर उसको अपोज किया गया कैबिनेट में, और उसको बाकी लोगों ने बहुत खुशाइन समझा और उसका खैर मकदम किया। अब मैं जरा कॉटन की बात करूंगी, इसलिए कि मेरा ताल्लुक है अहमदपुर शर्किया, साउथ पंजाब, गढ़ है वो कॉटन का, और मेरा एक एग्रीकल्चर घराने से ताल्लुक है। तो जो इन्होंने गन्ने का और फिर आपने उसको चीनी से लिंक कर दिया, ठीक है, आपका अपना पॉइंट है, लेकिन डेमोग्राफिक और एग्रीकल्चर लीड जो है वो वहाँ पे इसको चेंज किया गया है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं। दूसरी बात ये है कि आपकी साउथ एशिया में पर एकड़ यील्ड सबसे कम है, और ये एक दिन में नहीं हुई, ये 2 दिन में नहीं हुई, ये नाकिस पॉलिसियां जो एग्रीकल्चर को बहुत अरसे तक निगलेक्ट किया गया। दूसरा, एग्रीकल्चर जमीनों को हाउसिंग सोसाइटीज में तब्दील किया गया। तीसरा, आपने फार्मर्स को मॉडर्न टेक्नोलॉजी और मॉडर्न स्टाइल ऑफ एग्रीकल्चर से इक्विप नहीं किया। चलो इस तरफ मैं आता हूं जरा। तो ये सब कुछ कर रही है। हमने जब आए, हमने पहला बजट दिया, हमने 13 अरब रुपया एग्रीकल्चर के लिए रखा, हालांकि ये डिफॉल्ट सब्जेक्ट है। ये कॉटन की यील्ड एक साल में शार्प डिक्लाइन आया है। तक कोई डिमांड सप्लाई में उनको एनहांस नहीं किया, उनको समझाया नहीं। ठीक है, चले आपका पॉइंट आ गया, मैं जरा दोबारा आपकी तरफ आता हूँ। जरा खेलदार साहब, ये जो सारा मामला है, बेहतर फैसला हो गया ना आज, कल तक तो बड़ा इतराज रहा था। चले गवर्नमेंट ने एक फैसला किया, अपनी तसीह कर ली, गलती की तसीह कर ली, आज वो भारत के साथ ट्रेड नहीं खोल रहे। काटन के हवाले से मैं एक बात करूं, अभी काटन जनरल एसोसिएशन की एक कॉन्फ्रेंस हुई थी इस्लामाबाद में, जहां पे वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और जो वज़ीर खुराक है वो भी मौजूद थे। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि एज ए ज़मींदार मैं कभी भी फुट्टी नहीं लगाऊंगा। जब मिनिस्टर जब हुकूमत के जो करता धरता कहते हैं तो मुझे बताएं कि काटन हमारे पास किस तरह बढ़ेगी। मैं तो इंसेंटिव नहीं है ना सर, उस तरह से नहीं, इंसेंटिव की बात नहीं है, बात ये है कि इनके पास कोई पॉलिसी नहीं है किस शोबे में, सिर्फ एग्रीकल्चर नहीं, बाकी खर्जा पॉलिसी इनकी कहाँ है, इनके कौन से मुझे बताए उमूर में इन्होंने किया। मैं तो एक शेर अगर आप इजाज़त दे दो सुना दूँ इस हुकूमत पे, बर्बाद गुलिस्तान करने को एक ही उल्लू काफ़ी था, हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्तान क्या होगा, अंजाम गुलिस्तान क्या होगा। मैं समझता हूँ ये कल जो उन्होंने मिनिस्टर साहब ने किया और प्राइम मिनिस्टर को अप्रूवल से समरी जाती है, आज उसको उन्होंने कैबिनेट ने रिजेक्ट किया। मैं समझता हूँ जिस तरह कौमी असेंबली में शिकस्त खाई है, आज कैबिनेट में खाई है। शैला रजा साहिबा, इस फैसले को अप्रिशिएट नहीं करना चाहिए कि चले गलती हो गई कल, उसका फौरन से ये जब इदराक हुआ कि गलत फैसला हो गया है, फौरन से तस्दीक कर ली आज कैबिनेट ने। मैं एक बात कहना चाहूंगी कि वहां पे कल कोई काके मन्ने नहीं बैठे हुए थे, कि हमाद अजहर भी कोई काके मन्ने नहीं है कि वो इतना बड़ा बयान, नौजवान वजीर खजाना है जी हमारे। आज जब कल शोर मचा है, जी हाँ, जब और एक शख्सियत है, उन्होंने फैटफ पे इतना काम किया है, फिर उनको इसलिए लाए हैं कि जो गलती हफीज शेख ने की है वो नहीं करेंगे, महंगाई नहीं बढ़ाएंगे,
اور یہ سارا چیز، اور وہ منتخب بھی ہیں اتفاق سے، ورنہ تو سارے. تو یہ ایسی کوئی مذاق نہیں ہے. میں سمجھتی ہوں کہ یہ حکومت کو سمجھ لینا چاہیے کہ ان کی واقعی کوئی پالیسی نہیں ہے. وہ چاہے جتنے بھی جو ہے فائنانس منسٹر بدل لیں، ان کی پالیسیز نہیں ہیں. وہ مہنگائی کے اوپر کوئی اپنی ویژن نہیں رکھتے. میں صرف اتنا ہی کہوں گی، کل پرسوں سے سوشل میڈیا پہ مصرع چل رہا ہے کہ خود بدلتے نہیں وزراء کو بدل دیتے ہیں. تو انہیں انتہائی ہوم ورک کی ضرورت تھی. ان کو وہ کہتے ہیں فواد چودھری کہ فلاں کی اللہ مغفرت کرے. میں کہتی ہوں ان کی اس حکومت کے لیے وزراء تو آپ نے بھی بڑے بدلے تھے شیلا صاحبہ، یہ بات تو نہ کرے. آپ نے بھی 5 وزراء خزانہ بدلے تھے، آپ نے بھی بدلے تھے. اسحاق ڈار صاحب سے شوکت ترین، واسع عتیش سے نوید قمر پہ جا کے آپ کا سٹاپ لگا تھا. 4-5 آپ نہیں بدلے تھے، خان صاحب بھی اسی پیٹرن پہ چل رہے ہیں. جی ایک منٹ، بدلے تھے لیکن کیا آپ اس سے انکار کریں گے کہ ہم نے سب سے کم قرضہ لیا؟ کیا آپ اس سے انکار کریں گے کہ زرعی ایکسپورٹ سب سے زیادہ ہمارے ہاں بڑھی؟ کیا آپ اس سے انکار کریں گے کہ ریمیٹنس ہمارے زمانے میں شروع ہوا؟ کیا آپ اس سے انکار کریں گے کہ سنگاپور سے جو ہے وہ سی پیک گوادر لے کے ہم نے یہاں معاملہ سارا لنک ہے مہنگائی کے ساتھ. مہنگائی بھی شروع میں اس کے بعد کم ہوئی ہے، اس کے بعد کم ہوئی کیونکہ پرویز مشرف کی اکانومی کو تو کوئی بھی پازیٹیو نہیں کہہ سکتا تھا. اور ہمارا اور ان کا کیا مقابلہ ہے؟ خان صاحب بھی تو یہی کہہ رہے ہیں کہ جو حال آپ لوگ کر کے گئے اس سے نکلنا میرے لیے بڑا مشکل ہے. آپ بھی تو پچھلے گورنمنٹ پہ ڈال رہے کہ پرویز مشرف کے بعد حالات ایسے تھے، تو یہی بات تو خان صاحب بھی کر رہے ہیں کہ اس کے بعد پھر نون لیگ پیپلز پارٹی نے آ کے جو حال کیا وہ اور زیادہ برا کر دیا. سمر صاحب ہم نے سنبھال لیا تھا. ہمارے زمانے میں جو ٹیررزم تھا، ٹھیک ہے، فرینڈز اور پاکستان بنائے، ہم نے بہت کچھ کیا. ان کو تو ہر چیز پلیٹ میں رکھی ہوئی ملی ہے. ان کو تو کہا گیا تھا کہ قدم بڑھاؤ. عمران ہم نے کہا آئیے چارٹر آف اکانومی کریں. فائنلی وہی ہمارے ہی منسٹرز لا رہے ہیں، لیکن ہماری بات نہیں مانی. یہ سمجھ رہے تھے کہ صرف میرا چہرہ ہی جو ہے آپ لوگ جا کے این آر او مانگے تو پھر کیا بات آپ کی مانی جائے؟ آپ کی بات بھی شروع این آر او سے ہو، اختتام بھی این آر او پہ ہو، جا کے آپ کی بات کیا اس سے تعاون ہو؟ این آر او پہ یہ چل رہے ہیں، بکے ہوئے لوگوں سے انہوں نے ووٹ آف کانفیڈنس لیا. شیخ رشید نے کہا بک گئے تھے. ٹھیک ہے، بہرحال وہ نیب قانون پہ کوئی بہتری کرنا چاہتے ہیں، فیٹر پہ کرنا چاہتے ہیں، آپ لوگ وہاں پہ جا کے این آر او مانگ لیتے ہیں. تو کیسے سسٹم چلے؟ محسن بیگ صاحب ایک اور معاملہ بڑا امپورٹنٹ ہے، وہ ہے شوگر کمیشن جو یہاں پہ بنا، سارے کچھ چیزیں ہوئی، تحقیقاتی رپورٹ آئی، سارا کچھ ہوا. اب جو کارروائی ہو رہی ہے وہ اس میں نظر یہ آ رہا ہے کہ جہانگیر ترین کو ہٹ کیا جا رہا ہے اپنی پارٹی کے اندر ایک امپریشن دینے کے لیے، یا پھر کیا وجہ جہانگیر ترین جو کہتے ہیں کہ مجھے ایک ذاتی اناج کا انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، پتہ نہیں کیا معاملہ ہے. بہرحال ان پہ الزام تو ہے کہ انہوں نے 5 ارب سے زائد کا غلط ٹریڈنگ بھی تھی ان کی، اور پیسہ منی لانڈر بھی ہوا. لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ نام کافی سارے لوگوں کے آئے تھے، دیگر بھی بہت سارے لوگ تھے، ان کے خلاف کارروائی کوئی نہیں ہے، صرف ایک جہانگیر ترین کے نام کو بار بار وہ پیٹا جا رہا ہے. اس سے آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ واٹ ڈو دے وانٹ ٹو اچیو آؤٹ آف اٹ؟ خان صاحب کی نیچر ہے جو احسان کرے اس کو تو پہلے یہ نہیں، اگر احسان کرنے والے پہ اگر کوئی الزام ہو تو پھر نہیں. دوسری بات میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ بھی خسرو بختیار صاحب کے بھائی کا معاملہ ہے، باقی لوگ ہیں 83 اور 90 کے قریب ہمارے ہاں شوگر میلز ہیں. اگر میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں، جتنا میں جہانگیر ترین صاحب کو جانتا ہوں، ان کا اکاؤنٹ بڑا کلیئر ہوگا. اور یہ جو منی لانڈرنگ کا الزام لگا رہے ہیں وہ انہوں نے بہت بار کہا کہ میں اسٹیٹ بینک کی پرمیشن سے انسائڈر ٹریڈنگ کا بھی ہے اس میں، لیکن یہ وہ ہوگا، مجھے اتنی ڈیٹیل نہیں پتا. لیکن اگر کوئی شوگر مل کلین کٹ، نہ فارمر کے پیسے اور اکاؤنٹس سارے کلیئر ہو، تو وہ جہانگیر ترین ہوگا. ہاں، جہاں تک وکٹمائزیشن ہے اس پی ٹی آئی میں بہت سے لوگ ان کے شاید مخالف بھی ہوں گے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو کچھ انہوں نے پی ٹی آئی کے لیے کیا وہ ان کو چاہیے تھا کہ تھوڑی سی واضح داری دکھاتے، اور جو لا ہے وہ پرویل کرتا، نہ کہ وکٹمائز اور میڈیا میں ان کو اور ان کی فیملی کو گندا کیا جاتا. ایک بات جہاں تک آپ نے کہا سٹا ہے شوگر میں، دیکھیں سٹا ہر چیز میں ہے. یہ ہمارے ہاں کی ایک ٹریڈنگ ہے جس کو پرانے دور میں اسی طرح ٹریڈ کیا جاتا تھا. اسٹاک مارکیٹ نہیں ہوا کرتی تھی. ایون آپ صبح سبزی منڈی میں چلے جائیں تو وہاں بھی ایک سٹا چلتا ہے، وہ ہاتھ کے نیچے رکھ کے وہ بولیاں لگاتے ہیں. یہ ہوتا ہے، فصل آنے سے پہلے فصل بک جاتی ہے، اس کے ریٹ نکل آتے ہیں، اس کی چیزیں لیکن آپ ان پہ کرمنل کیسز نہیں بناتے.
मोनोपली है, आपके यहाँ कंट्रोल कमीशन है जो प्राइसेस कंट्रोल करता है, वो अदारे आपने इसलिए बनाए थे, जो उसका वादा खान साहब ने कौम से किया कि मैं अदारे मजबूत करूंगा। उन लोगों को आप आगे माफिया बैठा देखें, माफिया नहीं है, देखें समर, आप ये इनकी पता नहीं तरीके इंसाफ ने कहाँ से सुन लिया माफिया। हर बिजनेस कम्युनिटी को ये माफिया कह रहे हैं। खुदा के वास्ते वो लोग बिजनेस करते हैं, उनकी फैमिली है, उन्होंने अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट किया, आप बड़ा इजी आप उनको माफिया कह देते हैं। भाई उनके ऊपर वाइट कलर क्राइम है तो उनके ऊपर FIR मत दो, ये बिजनेस बैठ जाएगा। नवंबर में चीनी की क्रशिंग होती है, आज ये अप्रैल चल रहा है। देखिए समर, इसी वजह से इकॉनमी बैठी, इनकी बदजबानी की वजह से हर बंदे को माफिया, नैब को छोड़ा, FIA को छोड़ा, बिजनेस कम्युनिटी डर जाती है, इकॉनमी बैठ गई है, फाइनेंशियल कोलैप्स है आपका। ठीक है, इन्हीं चीज़ों से। मुझे एक मुख्तसर ब्रेक लेनी है जी, ब्रेक से वापस आएंगे तो डिस्कशन को आगे कंटिन्यू करेंगे और मरीम नवाज साहब वाला सवाल भी पूछेंगे कि वाकई में वो मुल्क से बाहर जाना चाहती हैं, खेलदार साहब से जानेंगे। एक मुख्तसर ब्रेक के बाद हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक टू शो नाज़रीन। ब्रेक से पहले बात हो रही थी चीनी के हवाले से और उस पर जो सट्टेबाज हैं उनके खिलाफ तो एक्शन हो ही रहा है, लेकिन जहांगीर तरीन के खिलाफ एक्शन बड़े ज़ोर शोर के साथ हो रहा है। गवर्नमेंट क्रेडिट ले रही है कि हम अपने बंदे को नहीं छोड़ा, हमने माफिया को, तो हम किसी और को भी नहीं छोड़ेंगे। तो कंवल साहिबा, जब ये सारी रिपोर्ट सामने आई, बहुत सारे दीगर शुगर मिल्स के मालकान के भी नाम आए थे ये सारे मामले के अंदर कि किस तरह से कीमतें बढ़ाई इन्होंने, सब्सिडी भी ली, चीनी एक्सपोर्ट भी कर दी, बाहर भी भेज दी। तो उसमें अभी कार्रवाई सिर्फ हमने जहांगीर तरीन के खिलाफ होती देखी है, बाकी लोगों के खिलाफ FIR क्यों नहीं हो रही? देखिए समर, आप ये बिल्कुल वही सवाल पूछ रहे हैं जो अक्सर कई और लोग भी कह रहे होते हैं कि जी देखिए फलाने के खिलाफ क्यों नहीं हो रही, फलाने के खिलाफ क्यों नहीं हो रही। देखिए इदारों ने अपना काम ड्यू कोर्स पे अपने क्राइटेरिया के मुताबिक करना होता है, लोगों की या हमारी फरमाइशों या ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं करना होता। अब जो भी कार्रवाई हो रही है वो इदारे करेंगे, इदारों का इस्तेहकाक है। किसी मेंबर पार्लियामेंट या मेरे और आप जो लोग बैठे हुए इनके इख्तियारात नहीं है कि इन्होंने ये काम करना है। जो जिसको कॉन्स्टिट्यूशन ये इख्तियारात देते हैं उनके अपने क्राइटेरियाज है, वो अपना हिसाब खुद देखेंगे। और इस बात का मैं क्या जवाब दे सकती हूँ कि FIR तो पहले नहीं, देखिए खुसरो बख्तियार साहब के भाई के खिलाफ भी केस था, उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई, कोई भी अभी तक नहीं हुई। और ये FIA कर रहा है, FIA किसके तहत है, किसके मातहत है FIA? नहीं, इदारे ये देखें ठीक कह रहे, इदारे एक हद तक किसी के अंडर होते हैं, लेकिन इदारों में और घर के मुलाजमों में फर्क होता है। और ये किसी के मातहत है, वज़ारत दाखिला के मातहत है, वज़ारत दाखिला के मातहत है। आदी होना, अब इसको चेंज कर लें। एक मिनट ठहर जाए ना, मुझे जवाब देने दें। मैं सिर्फ अभी शैला रजा साहिबा बहुत पर्सनल कमेंट कर रही थी, चेहरे अच्छे और फलाने, चेहरे अकल दिमाग और प्रिंसिपल सारे ही अच्छे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आपके नसीब में नहीं थे, मैं दुआ गो उनके हो जाए अगले 2-3 नस्लों में। लेकिन फ़िलहाल जो एक क्राइटेरिया सेट किए जा रहे हैं ये सबके लिए नए हैं, ये सबके लिए नए हैं और इसको हजम करना मुझे पता है बहुत मुश्किल लग रहा है, लेकिन ये हो रहा है और यही रियलिटी है इस टाइम की। देखिए मैं तो मेरा नुक्ता तो ये है, मेरा नुक्ता तो ये है कंवल साहिबा, मेरा नुक्ता तो ये है कि जहांगीर तरीन के खिलाफ कार्रवाई करें। मैं ये नहीं कह रहा कि आप गलत कर रहे हैं, मैं कह रहा हूँ बाकियों के खिलाफ क्यों नहीं हो रही कार्रवाई, सबको पकड़े ना। यहाँ पिक एंड चूज का आ रहा है मामला। आपके टॉक शोज में पिछले 2.5 सालों से आ रही हूँ, आप ही के टॉक शोज में, और ये जो मेरे सारे गेस्ट आपके साथ जो बैठे हुए हैं, कलीग्स हैं, इनका सिर्फ यही नुक्ता होता था कि सिर्फ जहांगीर तरीन के खिलाफ क्यों कार्रवाई नहीं हो रही है, उसको तो आपने बाहर बता दिया। मैंने तो एक इवन एंडेड अप्रोच रखी है कि बाकी वालों को क्यों छोड़ दिया गया है, उसको सारी बेल आउट की है। ठीक है, अच्छा ये सिर्फ मुझे जवाब देने दें। देखिए मेरी बात सुने, किसी को भी नहीं छोड़ा गया। उस वक्त ये कहा जाता था कि जहांगीर तरीन साहब को तो स्पेशल रातों रात भगा दिया। ये शैला रजा साहिबा ये बातें करती थी, इनके क्लिप्स पढ़े आप ही के शो के। तो नहीं, उनके हमदर्दी कोई नहीं कर रहा, ये कह रहे हैं कि बाकियों के खिलाफ क्यों नहीं कर रहे कार्रवाई, गुंदी हिल्दी। अच्छा ठीक है खेलदार साहब, जरा ये एक और मामला भी चल रहा है सारे में, ठीक है, बाकियों के खिलाफ नहीं होगा। जो क्रिमिनल है, जिसने गलत, और चीनी की कीमत भी नीचे, चीनी की कीमत भी नीचे आनी चाहिए, कार्रवाई का जो असल फायदा आवाम को पहुंचना चाहिए। मैं जरा क्विकली जरा खेलदार साहब से एक मामला पूछ लूं जरा, ठीक है, मेरे पास टाइम बड़ा कम रह गया, आपने एक सेकंड सिर्फ जवाब देने दे। मैंने बहुत सारों की बात सुनी, सबकी टाइम बड़ा कम रह गया मेरे पास ऊपर है मुझे। हाँ, मैं सिर्फ इतना कह दूं कि होर्डिंग हो रही है रमजान की एंटीसिपेशन में, तमाम मोमिनीन कोशिश कर रहे हैं जितना मुनाफाखोरी कर सकते हैं कर लें,
जितना सवाब समेट सकते आज भी 110-15 की बिक्री है। खेलना साहब जरा मुझे, ठीक है आपका पॉइंट आ गया, जरा कोशिश करेंगे कि सब बाहर निकलवाएं। ये और ही ऊपर जानी है, 120 तक जानी है। खेलना साहब, ये मरियम साहब का क्या मामला चल रहा है कि वो पूछ लें एग्रीकल्चर की, मरियम साहब भय जा रही है? देखिए, हुकूमत को मरियम नवाज का फोबिया का शिकार है हुकूमत। आप, मुझे इतना खौफ है हुकूमत को मरियम से। एक ऐलानिया उन्होंने कहा था कि 4 दिन, हमारी तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने ऐलान किया था कि 4 दिन वो आराम करेंगी, उसकी सेहत ठीक नहीं है। तो हुकूमत को फिक्र हो गई कि मरियम नवाज बाहर जा रही है। हुकूमत, वज़ीर आज़म हाउस से ट्वीट करवाया गया, मरियम नवाज बाहर ज़रूर जाएगी, उसकी ख्वाहिश होगी कि नवाज शरीफ से मुलाकात करूं, मगर हुकूमत का इलाज करा के इमरान खान को बनीगाला पहुंचा के और इस अवाम को रिलीफ दिला के फिर जाएगी इंशाअल्लाह। यकीनी तौर पर जो भी एक्शन हो रहे हैं, अगर अवाम के लिए हो रहे हैं तो अवाम को इसका फ़ायदा भी मिलना चाहिए। आप एक्शन अगर कर रहे हैं शुगर इंडस्ट्री के खिलाफ, तो अवाम को सस्ती चीनी, सस्ती दीगर अशिया फ़रोनोश मिलनी चाहिए। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।